n ऑफ VI डिवाइडेड बाय n, और अगर हम प्रोबेबिलिटी का ये सिंबल इस्तेमाल करें तो V बार इज इक्वल टू VI मल्टीप्लाइड बाय P ऑफ VI। तो इस तरह से हम एवरेजेस कैलकुलेट करते हैं। एवरेज स्पीड की आपने मैथमेटिकल डेफिनेशन तो देख ली, लेकिन इसको हम बेहतर तौर पर यूं समझ सकते हैं कि इस एवरेज स्पीड से कुछ स्पीड्स ज्यादा होंगी और कुछ कम होंगी। गोया कि कुछ गाड़ियां इस एवरेज स्पीड से ज्यादा तेजी के साथ हरकत करती हैं और कुछ कम। यही बात हम गैस के हवाले से भी कर सकते हैं, क्योंकि गैस के अंदर मुख्तलिफ एटम्स और मॉलिक्यूल्स हैं और वो मुख्तलिफ रफ्तारों के ऊपर हरकत करते हैं, मगर एक एवरेज स्पीड होगी और कुछ मॉलिक्यूल्स उससे ज्यादा तेजी से हरकत करेंगे, कुछ कम। अब हम इस कॉन्सेप्ट को गैस के हवाले से मजीद परखना चाहते हैं। फर्ज कीजिए कि ये एक मॉलिक्यूल है, ये दूसरा मॉलिक्यूल है, तो अक्सर ऐसे होगा कि ये दूर से गुजर जाएगा, कभी ऐसे चला जाएगा और ये बहुत कम आपस में टकराएंगे, लेकिन कभी ना कभी तो ये टकराएंगे। और हम यकीन से कह सकते हैं कि एक मॉलिक्यूल कई हजार दफा या कई लाख दफा एक मिनट के अंदर टकराता है। हम ये जानना चाहते हैं कि एक टक्कर और दूसरी टक्कर के दरमियान फासला ऑन द एवरेज कितना है। अब ये भी हो सकता है कि दो मॉलिक्यूल्स बस यूं टकराएं और फिर अगली टक्कर जो है बहुत देर बाद हो, मगर एक एवरेज डिस्टेंस है जिसको हम मीन फ्री पाथ कहते हैं। इस मीन फ्री पाथ को हम कैलकुलेट करना चाहते हैं। अब इसकी कैलकुलेशन के लिए हमें किस चीज की जरूरत पड़ेगी? अव्वल ये कि हमें मालूम होना चाहिए कि इसमें एवरेज स्पीड ऑफ मॉलिक्यूल्स क्या है, उसको आप V कहें। फिर जितने ज्यादा मॉलिक्यूल्स होंगे तो उतना ही ज्यादा इम्कान बनता है दो मॉलिक्यूल्स का आपस में टकराने का। गोया कि ज्यादा डेंस गैस में मीन फ्री पाथ कम होगा। तो चलिए हम इसकी एक छोटी सी कैलकुलेशन करते हैं। फर्ज कीजिए कि दो मुख्तलिफ किस्म के मॉलिक्यूल्स हैं, एक जिसका साइज R1 है, दूसरा जिसका साइज R2 है। तो फिर ये उस सूरत में टकराएंगे अगर इनके दरमियान फासला R1 प्लस R2 के बराबर हो। अगर इससे ज्यादा है तो वो यूं गुजर जाएंगे, इनकी टक्कर आपस में नहीं होगी। एक डिस्टेंस फिर बनता है D, और अगर हम एक ट्यूब लें, उस ट्यूब की लंबाई V इंटू T हो। V इज द एवरेज स्पीड ऑफ मॉलिक्यूल्स और T वो टाइम है जो एक और दूसरी टक्कर के दरमियान गुजरता है। लिहाजा अब ये कैलकुलेशन हम इस तरह से करेंगे कि द मीन फ्री पाथ, जिसको मैंने यहां पर लैम्डा कहा हुआ है, into the number of molecules moving with speed V into the area pi d squared into VT। अब इसको VT के बराबर होना चाहिए। तो मैं ये फिर बात दोहराता हूं कि हमने टाइम T का एक वक्फा लिया है। ये वो वक्फा है जिसमें ये मॉलिक्यूल और एक दूसरा मॉलिक्यूल आपस में टकराते हैं। इसको आप मीन फ्री टाइम बिटवीन कोलिजन्स कह सकते हैं। तो इसमें जो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स बनते हैं, दैट इज NV, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स पर यूनिट वॉल्यूम, इनटू द वॉल्यूम। वॉल्यूम की मिकदार कितनी है? पाई d स्क्वेयर्ड इंटू VT। चुनाचे यहां से लैम्डा की कीमत निकलती है 1/n इंटू d स्क्वेयर्ड, और n का मतलब है नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स पर यूनिट वॉल्यूम। इसका मतलब यह बनता है कि अगर मॉलिक्यूल्स की तादाद कम हो, गोया कि इस गैस की डेंसिटी कम हो एक फिक्स वॉल्यूम के लिए, तो ये लैम्डा बहुत बड़ा होगा। बहुत बड़ा होने का मतलब ये कि एक टक्कर और दूसरी टक्कर बहुत कम होती है और इनके दरमियान जो फासला है वो बहुत ज्यादा है। इसके बरक्स अगर कसाफत ज्यादा हो तो एक मॉलिक्यूल अक्सर किसी और मॉलिक्यूल के साथ टकराएगा। तो लैम्डा इज द डिस्टेंस बिटवीन कोलिजन्स। अब फर्ज कीजिए कि हम एक बहुत ही डाइल्यूट गैस लेते हैं, तो उसमें फिर एक मॉलिक्यूल दूसरे के साथ शाज़ो नादिर ही टकराता है। ऐसी सूरत में जहां ये बिल्कुल ही नहीं टकराता,
اس کو ہم آئیڈیل گیس کہتے ہیں. آئیڈیل گیس پر مزید بات کرنے سے پہلے مجھے ایک کوانٹٹی ڈیفائن کرنی ہے جس کو مول کہتے ہیں. مول از این اماؤنٹ آف گیس کنٹیننگ 6.02 times 10 to the power 23 molecules. یہ 6.02 times 10 to the 23 molecules ایووگیڈروز نمبر کہلاتا ہے. اب ظاہر ہے کہ مختلف گیسز میں مختلف قسم کے ایٹمز ہوتے ہیں اور ان کے ماسز مختلف ہوتے ہیں. ایک مول کا مطلب ہے اماؤنٹ آف گیس کنٹیننگ 6 times 10 to the power 23 molecules. اور مولر میس جس کو کیپٹل ایم کہتے ہیں, دس از دا میس آف 1 mole آف اے گیس. سو ایم از اکول ٹو اے گرامس. یہاں پر ایک اور سمبل آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈیفائن کیا گیا ہے, N, which is called the number of moles, which is the number of atoms divided by Na, یعنی کہ ایووگیڈروز نمبر. اب اگر ہم آئیڈیل گیس لا لکھیں تو اس کو ہم یا تو پی وی ایکولز N, نمبر آف ایٹمز اور مالیکولز, انٹو K, which is Boltzmann constant, انٹو T لکھ سکتے ہیں, پی وی ایکولز NKT, یا پھر ہم ایک دوسری کوانٹٹی ڈیفائن کر سکتے ہیں جس کو گیس کانسٹنٹ کہا جاتا ہے, R, اور ایسی صورت میں پی وی از اکول ٹو NRT. یہ دونوں آپ کے سامنے ہیں. یہاں اسمال n کا مطلب ہے نمبر آف مولز ان دا گیس, اور R جو کہ گیس کانسٹنٹ کہلاتا ہے, اس کی قیمت ہے 8.315 جولز پر مول پر ڈگری K. اب یاد رہے کہ ہمیشہ ہمیں یہاں پر ایبسولوٹ ٹیمپریچر استعمال کرنا چاہیے, سینٹی گریڈ نہیں. وہ کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے یہ دیکھا ہے, یہ آپ کو لیکچر نمبر 2 سے میں یاد کرا رہا ہوں, کہ جب بھی آپ کسی گیس کو گرم کرتے ہیں تو اس کا پریشر بڑھتا ہے ایز اے فنکشن آف T, اور یہ بڑھنے کا تعلق لینئر ہے. سو P از پروپورشنل ٹو T. ہر گیس کے لیے یہ بات صحیح ہے, اور اگر آپ 1, 2, 3, 4 گیسیں استعمال کریں تو جس سلوپ سے ان کا پریشر بڑھتا ہے وہ مختلف ہوگا, لیکن یہ سب آ کر ایک نقطے پر مل جاتی ہیں. اس نقطے کو ایبسولوٹ زیرو کہتے ہیں. تو اگر آپ یہاں پر T ایکولز 0 لگائیں تو پریشر 0 بنتا ہے, مگر یہ T کیلوین کا 0 ہونا چاہیے, کیلوین اسکیل کا 0 ہونا چاہیے, نہ کہ سینٹی گریڈ یا فیرنہائٹ یا کوئی اور. اچھا چلیے, اب اس گیس کے اندر, اور یہ گیس آئیڈیل گیس ہے, اس میں ایٹمز اور مالیکولز آپس میں نہیں ٹکراتے ہیں, اس میں ایک ڈسٹریبیوشن ہوگی ویلوسٹیز کی. تو کچھ ایٹمز تیز حرکت کرتے ہیں, کچھ آہستہ حرکت کرتے ہیں. جس طرح سے گاڑیاں ایک سڑک کے اوپر کچھ آہستہ چلتی ہیں, کچھ تیز چلتی ہیں, اور ان کا ایک ایوریج ہوتا ہے, ویسے یہاں بھی ایک ایوریج ہے. تو نمبر آف مالیکولز ایز اے فنکشن آف ویلوسٹی کی شکل کچھ یوں بنتی ہے, جیسا کہ آپ اب گراف پر بھی دیکھ رہے ہیں. یہ مختلف سمتوں میں ہیں, تو یہاں پر سپیڈ کی بات ہونی چاہیے. ایک مالیکول اگر یوں جا رہا ہے تو دوسرا یوں جا رہا ہے تو تیسرا یوں جا رہا ہے, یہ رینڈم موشن ہے. اب فرض کیجئے کہ ہم ایک ٹھنڈی گیس اور گرم گیس کا مقابلہ کرتے ہیں, تو ٹھنڈی گیس میں مالیکولز کم تیزی کے ساتھ حرکت کرتے ہیں, گرم میں زیادہ تیزی کے ساتھ. دونوں کے ڈسٹریبیوشنز میں فرق ہوگا. تو جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ T ایکولز 80 ڈگریز K اور T ایکولز 300 ڈگریز K کے ڈسٹریبیوشنز کا مقابلہ کیجئے. جو پہلا ڈسٹریبیوشن ہے اس کی پیک ایک کم سپیڈ کے اوپر ہے, کیونکہ ویلوسٹیز یہاں پر کم ہیں. اس کے برعکس جو 300 ڈگریز K پر ہے اس میں ویلوسٹی زیادہ ہے. ہاں, دونوں صورتوں میں ایوریج سے کم اور ایوریج سے زیادہ ویلوسٹیز ہیں, مگر ایوریج 300 ڈگریز K کا زیادہ ہے بنسبت 80 ڈگریز K کے. اچھا, اب ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اگر ایک گیس ہو, اس گیس میں ایٹمز اور مالیکولز ٹکراتے ہیں اور وہ دیواروں کو دور دھکیلنے کی کوشش کرتے ہیں, اس سے دباؤ پیدا ہوتا ہے. ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ دباؤ کتنا ہے اور اس کی مقدار کو ہم کیلکولیٹ کرنا چاہتے ہیں. چلیے ہم اس پہ پہلے غور کرتے ہیں کہ دباؤ پیدا کیوں ہوتا. اس گیند کو جب میں چھوڑتا ہوں تو اس کا ایک مومنٹم بنتا ہے اور یہ پھر
ٹکراتا ہے اس